बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद मादिनिल जूद वल करम व आलिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम शौकीन भाई, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत, अमन अमान और सुख चैन से होंगे। अच्छा दोस्तों, आजकल जो मौसम चल रहा है उस मौसम की निस्बत से कुछ जो नए शौकीन हज़रात हैं उनको तितर रखने में कुछ दुश्वारी पेश आ रही है, कुछ उनके इल्म में कमी है। तो उनके इल्म में इजाफ़े के लिए मैं थोड़ा सा उनको गाइड कर देता हूँ, क्योंकि बहुत सारे जो मेरे फॉलोअर हैं, जो मेरे व्यूअर्स हैं, तो वो मुझे पूछते हैं कि तीतर को नज़ला भी हो जाता है, ज़ुकाम भी हो जाता है, बुखार भी हो जाता है, और हमारे तीतर के पर उल्टे हो गए हैं और ये सारे मसले दरपेश आ रहे हैं। तो ये मसले क्यों दरपेश आ रहे हैं? कुछ उन लोगों की क्या कहते हैं उसे, लाइल्मी है, जिसकी वजह से वो मसले दरपेश आ रहे हैं। तो आज 14 जनवरी है। तो 14 जनवरी जो है दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ये जो 3 माह होते हैं, ये सख्त सर्दी होती है और इससे तीतर को बहुत ज़्यादा एहतियात करनी पड़ती है, उसको सर्दी से बचाना पड़ता है। तो आपने रोज़मर्रा की रूटीन क्या रखनी है तीतर की हिसाब से, वो मैं आपको आज गाइड करूँगा। वो इस तरह है कि आपने इस तरह करना है, सुबह जब आप तीतर को निकालें तो कम से कम देखें हवा में नमी ना हो, हवा अच्छी धूप अच्छी तगड़ी धूप निकल आए, तब तीतर को बाहर निकालें। और पहले तो मैं कहूँगा आप तीतर को किसी ऊँची जगह टांग दें और सिंगल कपड़ा हो, धूप पे आप उसको रख दें तो बेहतर है। अगर आप नीचे रखना चाहते हैं कि तीतर हमारा नीचे भी नोक झोंक मारता रहे, ज़मीन पे या फ़र्श पे अपनी नोक सीधी कर ले, तो उसके लिए आपको ये करना होगा, पहले इस चीज़ का इंतज़ार करना होगा कि आपकी ज़मीन जो है इतनी तप गई है, इतनी तपिश हो गई है कि तीतर के पाँव उसको बर्दाश्त करें। ऊपर से धूप ज़्यादा होती है ऊपर से तीतर गर्म होता है, नीचे से उसको ठंड चढ़ती रहती है, हमें इस चीज़ का इल्म नहीं होता और तीतर नज़ला, ज़ुकाम, बुखार में मुब्तला हो जाता है। तो ये मसले हैं, ये मसाइल हैं, इन चीज़ों का ख़ास ख़्याल रखें। तो दूसरा काम क्या होता है, जब हम तीतर बिल्कुल धूप पे रख देते हैं। आज मैं जब धूप पे लेटा हुआ था, थोड़ी सी देर में लेटा हूँ, 15 से 20 मिनट, इतनी तगड़ी धूप थी कि मुझसे लेटा नहीं गया, बहुत ज़्यादा सख्त धूप थी। इसी तरह ये तीतर तीतर का भी जो जिस्म है, जो उसका हिसाब किताब है, वो भी इसी तरह होता है कभी वो धूप बर्दाश्त करता है, कभी नहीं करता। तो आप देखें, अगर बहुत ज़्यादा सख्त धूप है तो आप उसका पिंजरा आधा छाँव पे और आधा धूप पे कर दें। तो कई बंदे होते हैं रोज़ी रोटी के लिए बाहर जाना पड़ता है उनको, तो आप इस तरह किया करें कि आप घंटा या 2 घंटा धूप लगवाएँ, फिर घर वालों को कह दिया करें आप तीतर को अंदर रख दें। तो फ़र्श अगर आप का ठंडा है, उसके नीचे बेहतर है कोई सरहाना नुमा या गद्दी नुमा कोई चीज़ रख लें, तो आपका जो फ़र्श की ठंडक है वो तीतर को ना पहुँचे। और जब पास हों तो आप कच्ची ज़मीन पे तब भी रखें, घंटा 2 घंटा रखें, फिर उठा लें, लेकिन उसके नीचे अच्छा मैट, गर्म मैट डालें, तो ताकि जो इसकी सर्दी है वो ख़त्म हो जाए। तीसरा काम ये करें आप जब तीतर को अंदर रखते हैं तो आप वही ठंडे कपड़े लपेट के तो उसको ठंडे कमरे में रख देते हैं। तीतर बाहर धूप पे गर्म होता है, तो आप उसे उठाते हैं, जल्दी से अंदर ले जाते हैं। आप इस तरह किया करें, घंटा आधा घंटा तीतर के लिए कमरे को गर्म कर लिया करें, हीटर लगा लिया करें। अगर नहीं है तो फिर आप तीतर के कपड़ों को उसी धूप पे रखें, जो कपड़े उसके ऊपर से आपने चोली, बुक, ये चीज़ें उतारी हैं, आप उसको तगड़ी धूप पे रखें ताकि वो गर्म रहें। तो इससे ये होगा कि आपका तीतर जब ठंडे कमरे में जाएगा, वो जो गर्म चोलियाँ और गर्म बुकें हैं, वो एकदम तीतर को ठंडा नहीं होने देंगी और तीतर की अपनी जो गरमाइश है उनको गर्म रखेगी। तो इससे ये तीतर ठंड से बच जाएगा। और कोशिश किया करें तीतर को इन दिनों हवा पे बाहर ना खोला करें। तो कुछ मेरे एक दोस्त हैं, उन्होंने मुझे वीडियो सेंड की थी कि यासिर भाई, मेरे तीतर के पर उल्टे हो गए हैं, तो इतना खूबसूरत तीतर था और अभी बहुत बदसूरत लग रहा है, इसका क्या करें? ये क्यों हो गया? मैं तो दाना पानी वो सारा कुछ टाइम पे दे रहा हूँ। मैंने उन्हें यही कहा कि इसको धूप की भी कमी है और इसको मिट्टी की ज़रूरत भी है। तो उन्होंने 1 दिन ही मिट्टी दी और धूप दी, घंटा 2 घंटा, शाम तक उसके पर बिल्कुल सीधे थे। ये होता है गर्मी सर्दी से, इतनी सर्दी होती है कि तीतर बस वो अपने पर उठाए रखता है, सर्दी को बर्दाश्त करता रहता है, उसके पर उल्टे हो जाते हैं।
تو بہتر ہے تیتر کو دھوپ پہ رکھا کریں، اچھی گرم مٹی دیا کریں. اور ابھی تو کوریز تیتر جو ہیں تقریباً 100% تیتر جو ہے کوریز مکمل کر چکے ہیں. ابھی خوراکوں کا ٹائم ہے، آپ خوراک دیں ان کو. اور خوراک انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں انشاءاللہ خوراک بتا دوں گا. تو آج یہی بتانا تھا کہ تیتر کو سردی سے کس طرح بچائیں. آپ کاوے کا استعمال لازمی رکھیں. آپ جس طرح پودینے والا کاوا ہے، میں نے ویڈیو بھی لگائی ہوئی ہے، یہاں بھی بتا دیتا ہوں. 5 پتے پودینہ، 5 دانے اناردانہ، 10 دانے سونف، 1 چھوٹی الائچی، 1 موٹی الائچی، پوٹے برابر گڑ. ان سب چیزوں کو آپ نے ایک آدھا کلو پانی میں ابالنا ہے. پاؤ رہ جائے، پاؤ بچ جائے تو آپ نے اسے اتار لینا ہے، اتار کے ٹھنڈا کر کے مل کے چھان لینا ہے، اور آپ نے نیم گرم سا تیتر کو دینا ہے. اس سے یہ ہوگا آپ کا تیتر ہاضمہ بھی ٹھیک کرے گا، اور سردی بھی اس کی دور ہو جائے گی، نزلہ زکام سے محفوظ رہے گا، زہر آباد ملائش سے دور رہے گا، اور تیتر اشاش بشاش رہے گا. بھوک کی جو کمی ہے وہ بھی پوری ہو جائے گی. اور آپ نے کہوا بھی دے لیا. آپ نے اگر خوراک بنائی ہے تو ایک دن 3 دن لگاتار خوراک دیں، اور چوتھے دن آپ اس کو لازمی کہوا دیں، یا بتل بوٹی دیں، یا سبزہ دیں. جس دن سبزہ دیں مہربانی کریں اس دن آپ نے خوراک نہیں دینی، اس دن خوراک نہ دیا کریں تو بہتر ہے. یا جس دن پانی دیں پھر اس دن بھی، دن کو اگر آپ نے دوپہر میں پانی دیا ہے تو آپ بے شک رات کو اس کو خوراک دیں. تو اگر آپ رات کو پانی بھی دے رہے ہیں، خوراک بھی دے رہے ہیں، تو پھر جو سردیوں کی خوراک ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. اس سے تیتر بد ہضمی بنا جاتا ہے، اور بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں اس میں. تو بہتر یہ ہے کہ آپ جس دن رات کو تیتر کو پانی دیں اس رات کو آپ تیتر کو خوراک نہ دیا کریں. اور دوستو رات کو رکھنے کے لیے جو تیتر کا چیز ہے، آپ یہ سمجھیں کہ جس طرح ایک بچہ نونہال بچہ ہوتا ہے، بالکل دودھ پیتا بچہ ہوتا ہے، سردیوں میں تیتر کو اس طرح رکھنا پڑتا ہے. تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ رات کو آپ تقریباً 5-6 کپڑے اس کے اوپر ہونے چاہیے. اگر اچھا روئی والا آج کل سیٹ آ رہا ہے جس میں نیچے چھک بھی ہے، چولی بھی ہے، اوپر بک بھی ہے، اور اس کی کارپیٹ وغیرہ گدی جسے کہتے ہیں وہ بھی ہے، وہ آج کل گرم مل رہے ہیں، بازار سے بنے بنائے لوگ بیچ رہے ہیں. تو واٹس ایپ گروپوں میں بھی وہ لگے ہوئے ہیں، آپ نے وہ خرید لینا ہے، وہ اس کے اوپر ڈال دینا ہے. اس سے یہ ہوتا ہے تیتر اچھا گرم رہتا ہے. اگر آپ کے پاس وہ نہیں ہے تو آپ نے 5-6 کپڑوں کا استعمال کرنا ہے. خیال رہے کمبل یا رضائی کا استعمال نہیں کرنا آپ نے، وہ بہت زیادہ ہو جاتا ہے کام. آپ نے کپڑے کا استعمال کرنا ہے جس سے تیتر گرم رہے. اچھا اکثر لوگ یہ کرتے ہیں کہ تیتر بالکل باہر نکالتے ہی نہیں، وہی اندر ہی کپڑوں میں پڑے رہتے ہیں، ہیٹر لگا دیتے ہیں یا کچھ ایسا کام کرتے ہیں. جب تک تیتر کو دھوپ نہیں لگے گی، تیتر آپ کا ہیلدی نہیں رہے گا، اسے وٹامن نہیں ملیں گے تو وہ تیتر بالکل بیکار رہے گا. اس میں وہ اتنی اچھی نشو و نما نہیں پائے گا آپ جتنی مرضی اچھی خوراکیں دے لیں. تو بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے تیتر کو دھوپ لازمی لگوایا کریں اور اس بات کا خیال رکھیں کہ 5 یا 10 منٹ کے لیے بھی آپ تیتر کو نہ کھولیں، کیونکہ یہ ہوا ایسی ہے، ایک جھونکا بھی تیتر کو بہت ہے. ٹھیک ہے، بند پڑے تیتر ہیں، اندر سے گرم ہوتے ہیں، کچے ہوئے ہیں، اگر ایک جھونکا بھی اس کو لگ گیا تو یہ سمجھیں آپ کا تیتر بیمار ہو سکتا ہے. اور کئی سخت جان تیتر بھی ہیں جو کھلے رہتے ہیں، گھنٹہ 2 گھنٹہ کھولتے بھی ہیں لوگ، لیکن وہ اپنے تیتر کو سمجھ کے کھولتے ہیں کہ یہ اتنی برداشت کر سکے گا. یا ایسی جگہ پہ اس کو کھولیں جہاں پہ ہوا کا جھونکا نہ پڑے، کوئی دیوار ہو یا کوئی ایسی چیز ہو دھوپ پہ جو ہوا نہ پڑ رہی ہو اس کو. تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں. اور رات کو تیتر کو کم از کم گھنٹہ 2 گھنٹہ ہیٹر لگا کے اسے اس کمرے کو گرم کریں اور اس میں تیتر کو رکھیں. یا جس کمرے میں انسان سوتے ہیں، بچے سوتے ہیں، اس کمرے میں رکھیں، اس سے انسان کی ہیٹ سے بھی کمرہ تھوڑا گرم رہتا ہے. تو بس یہی باتیں تھیں بتانے کے لیے. تو آپ ان چیزوں پہ غور کریں اور ان چیزوں پہ عمل کریں، ان باتوں پہ عمل کریں، انشاءاللہ آپ کا تیتر بیمار نہیں ہوگا. اور کل انشاءاللہ اللہ نے خیر کی تو میں ویڈیو لگاؤں گا خوراک کی. سردیوں کی بہترین خوراک ہے، میں نے خود بھی وہی تیار کی ہے، میں نے خود وہی بنائی ہے، اور بہت سارے دوستوں کو بھی میں آج 3-4 سال سے وہی بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے، تو دعاؤں میں میری ویڈیو اچھی لگا کرے تو کم از کم ایک لائک کر دیا کریں، ایک اچھا سا کامنٹ کر دیا کریں، تو اور دعاؤں میں یاد رکھا کریں. اور تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.